खान साहब ने 1 रुपये भी करप्शन नहीं की तो हम उसकी सस्पेंशन के लिए गए हैं कि ये केस ही खत्म हो जाना चाहिए, करप्शन एस्टेब्लिश ही नहीं हुई। हमारा सारा फोकस अभी इन सब चीज़ों के ऊपर है। मैडम आपने तहरीक की बात की, तहरीक भी ताखीर का शिकार है और डील की खबरों की भी आप तरदीद करते हैं, तो खान साहब फिर कैसे रिहा होंगे मैडम? देखिए मेरी बात सुने, अगर तो बार बार एक ही बात कहती हूँ और ये बात हम करते रहेंगे, अगर खान साहब ने डील करनी होती तो नवाज शरीफ की तरह 150 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर प्लेटर्स गिरा के मुल्क से भाग चुके होते। खान साहब ने कभी नहीं कहा कि मुझे इस मुल्क से बाहर जाना। वो बेगुनाह जेल की काल कोठरी में बेगम साहिबा समेत बुशरा बीबी साहब बेगुनाह जेल में, वो जेल की काल कोठरी में बैठे हुए हैं। 2 साल से ज्यादा हो गए, उस शख्स ने आज तक अपने लिए कोई रिलीफ नहीं मांगा। तो डील तो पहले दिन में हो सकती थी, तो खान साहब कोर्ट के जरिए ही बाहर आएंगे। जहां तक तहरीक की बात है, 2014 के धरने देख लें, अब देख लें, पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ की कोई इशू हो, पाकिस्तान में ज़राअत का कोई मसला हो, पाकिस्तान में या जैसे अब इंडिया भारत जंग हुई जो बुज़दिल भारत ने हमारे ऊपर हमला किया, या पाकिस्तान में 26 आईनी तरमीम से जुडिशरी को अंडरमाइन किया गया, या ख़वातीन को सड़कों के ऊपर घसीटा गया, या 8 फरवरी को वोट चोरी हुआ, या हमारे लोग बेगुनाह जेलों के अंदर है खान साहब समेत, और ये जो इसके हमारे लोगों को 26 नवंबर पे गोलियां मारी गई डी चौक में। मुझे बता दें कि पाकिस्तान में कौन सा इशू है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही तहरीक नहीं चलाती, मुझे कोई और पॉलिटिकल पार्टी बता दे। हमेशा ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही, चाहे कश्मीर की बात हो, चाहे फ़लस्तीन की बात हो, चाहे गज़ा के लिए बात हो जहाँ बेगुनाह फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी हो रही है, अगर पाकिस्तान के अंदर किसी भी मसले को बर्बाद हो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खान साहब की जदोजहद है। मुझे कोई और पॉलिटिकल पार्टी बता दे। बाकी पॉलिटिकल पार्टी जो अपने आप को बड़ा कहती है, डेमोक्रेटिक कहती है, पीपल्स पार्टी और PMLN, वो तो बेनिफिशरी है, वो तो 17 सीटों वाली जमात, बाकी सारी चोरी की नून लीग की, वो तो 100 कुर्सियों के ऊपर बैठी है। तो हमारी तहरीक हमने कब छोड़ी है? हम तो हमेशा जो है स्ट्रीट पावर के जरिए, तहरीक के जरिए, हाँ अलबत्ता हम चूंकि पुरअमन है, हमारी आदत है कि हम पुरअमन है, हमारे हाथ में पाकिस्तान का झंडा होता है, तहरीक इंसाफ का झंडा होता है, हम चूंकि पाकिस्तान का नारा लगाते हैं, तो इसलिए आप शायद ये समझ रहे हैं कि बहुत जल्दी कोई आप पता नहीं क्या उसको वो देना चाहते हैं। हमारी है 27, 28, 29 साल की बड़ी लंबी तवील जदोजहद, जिसमें कभी हमारा एक गमला भी नहीं टूटा, लेकिन हमारे लोगों को शहीद किया गया। ये बताएं कि लास्ट बैनुल-अक़वामी सतह पे एक तश्कील दिया गया है सफारतकारी के लिए, तो उसमें अपोजिशन जमातों में से किसी जमात को नहीं लिया, क्या आपका कमेंट होगा इसको? देखिए बहुत सारी चीज़ें कमेंट्स हैं मेरे। असल बात ये है कि देखो, सबसे पहली बात ये नहीं भूलनी चाहिए कि पाकिस्तान है तो हम हैं, हमारा मुल्क है तो हमारी सियासत है। 3 साल से हमारे साथ सलूक किया गया, लेकिन जब बुज़दिल भारत ने पाकिस्तान के ऊपर रात के अंधेरे में हमला किया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक्टिविस्ट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर इमरान खान, मुल्क के लीडर इमरान खान और हम सब ने अपना कोई शिकवा नहीं किया। हम सब के सब पाकिस्तान का नाम लेने के लिए एक इकट्ठे हो गए और हमने इंडिया के नैरेटिव के खिलाफ जंग लड़ी, हमने पाकिस्तान के लिए हम इकट्ठे हुए। और सबसे बड़ी बात है कि जो पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेज है, स्पेशली जो हमारे एयरफोर्स के पायलट्स ने अपनी धाक बिठाई है, हैट्स ऑफ टू देम। उसके बाद जो है ये अभी जो तनाज़ा है अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, अभी तक पाकिस्तान के खिलाफ अभी जारहियत हो रही है। अभी इंडस वाटर ट्रीटी सस्पेंडेड है इंडिया की तरफ से, अभी तक कश्मीर का मसला हमारा, उसके ऊपर अभी हमने बड़े ज़ोरदार तरीके से बात करनी है। अभी मोदी का मकरू चेहरा हमने दुनिया को दिखाना है। ऐसे में सिफारती सतह पे मैं आपको बात बताऊँ, आप मैदान जंग में जीत जाएं लेकिन आपकी सिफारतकारी बेहतर ना हो, आप जंग हार के आ जाएं खुदा न खास्ता, तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ा एक सीरियस फोरम है, इंटरनेशनल फोरम्स में। अगर आपने दुनिया को दिखाना है, अभी आपको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना है, अभी आपको वर्ल्ड बैंक से बात करनी है, अभी आपको यूनाइटेड नेशन से बात करनी है, अभी आपने दुनिया के तमाम ममालिक से बात करनी है, आपने पाकिस्तान का मुकदमा भी लड़ना है। मेरे ख्याल में कि उसमें आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कभी भी माइनस नहीं कर सकते। 90% से ज़्यादा लोग अवाम इमरान खान के साथ हैं। ऐसे मौका पे मैं ये कहूँगी, अगर अभी सबसे ज़्यादा आपको सिफारतकारी के लिए मुल्क का इज़्ज़तदार तरीके से, ज़ोरदार तरीके से मुकदमा लड़ने के लिए ज़रूरत है तो वो इमरान खान की है, क्योंकि इमरान खान की वो वाहिद लीडर है जिसकी क्रेडिबिलिटी भी है, जिसके रूट्स भी है, जो पूरे पाकिस्तान के इंटरनेशनल सतह पे मुकदमा भी लड़ सकता है। तो मैं ये समझती हूँ कि वफूद ज़रूर भेजें, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस न करें। पार्लियामेंट्री फोरम्स, पार्लियामेंट का ज़रूर इस्तेमाल होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे इलेक्टेड नुमाइंदे आते हैं। दूसरे ये कि पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर इमरान खान, मैं ये समझती हूँ कि वो सबसे ज़बरदस्त बड़ी आपने मुझसे सही सवाल किया। मीर अली में वज़ीरिस्तान में ड्रोन अटैक हुआ है, मैंने वो तस्वीरें देखी हैं जिसमें बच्चे शहीद हुए हैं। देखें, मेरे लीडर इमरान खान ने हमेशा, मैं उसका हिस्सा थी,
جب ہم وزیرستان گئے تھے اور ہم نے ڈرونز اٹیک جو پاکستان میں ہوتے تھے وہاں پہ جو ہمارے لوگ شہید ہونے کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کے اعضاء جو ہے کہ کسی کا ہاتھ، کسی کی ٹانگ، کسی کی جسمانی معذوریاں پیدا ہو گئی تھیں، کہ وزیرستان کے لوگ کتنے پرامن ہیں. ہم سب عمران خان کی اس کے لیے ہم یہ ایک ریلی لے کر گئے تھے لیڈرشپ میں. ڈرونز اٹیکس میں دیکھیں کولیٹرل ڈیمیج میں اپنے پاکستانیوں کی شہادت بالکل نہیں ہونی چاہیے، بالکل بھی ایسا وہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں خان صاحب نے ڈرون اٹیکس کے خلاف پوری ایک ریلی نکالے، اس پہ ہمارا موقف بالکل کلیئر ہے کہ کولیٹرل ڈیمیج میں ہمارے پاکستانی لوگوں کو اور اسپیشلی معصوم لوگوں کی جانیں نہیں جانی چاہیے. بالکل میں نے وہ فوٹیج دیکھی ہے، وہ بڑے تکلیف دہ مناظر ہے جس میں بچے شہید ہوئے ہیں اور وہ دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت ریلی میں. جی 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 روشنی میرے ساتھ موجود ہے دیکھو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، لیکن دیکھو آئین یہ کہتا ہے آئین کہ بیرونی اور اندرونی خطرات سے نمٹنا وفاقی حکومت کی ذمہ داری، یہ آئین کہہ رہا ہے. اس لیے اگر دہشت گردی ہے چاہے وہ اندرونی ہو چاہے وہ بیرونی ہو، آئین میں جو لفظ لکھا ہے کہ اگر انٹرنل بھی ڈسٹربنس ہو یا ایکسٹرنل ایگریشن آ جائیں، دونوں صورتوں میں وفاقی حکومت کرتی ہے. لیکن دیکھو اس وقت اس نہ وقت کہ وہ ڈرون حملے نہیں ہونے چاہیے، لیکن اگر وہ اپنے والے کر رہے ہیں دہشت گردی نہیں ہونے چاہیے. دہشت گردی کے خلاف یہ بتائیں کہ آپ اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت ہیں، اس وقت پاکستان وفود تشکیل دے رہا ہے کہ ہم اسے بیرون ملک بھجوا دیں تاکہ یہ جو بھارتی پراپیگنڈا ہے اس کو زائل کیا جا سکے. پاکستان میں وزیر اعظم نے ایک وفد بنایا ہے، اپوزیشن کی بڑی جماعت کی اس وفد کے بارے میں کیا رائے ہے سر؟ دیکھو حکومت نے نہ تو ہمیں آن بورڈ لیا، نہ اس کا ذکر کیا، نہ ہمیں اپروچ کر کے یہ کہا ہے کہ ویدر ہم اپنے بندوں کو نامینیٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے. جب ملک ایسی صورتحال میں ہے تو میں تو یہ توقع ضرور کروں گا کہ جب ہم نے اتنی یکجہتی دکھائی ہے تو پہلے کیا ہم واپس اپنے ایم این ایز یا سینیٹرز منتخب کرتے یا نہ کرتے. لیکن میں سمجھتا ہوں حکومت کے لیے چاہیے تھا کہ ہمیں بھی آن بورڈ لیتے، سارے پولیٹیکل پارٹیز آن بورڈ لے لیتے. میں تو یہیں تک کہوں گا پاکستان میں 175 پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور 75 پولیٹیکل پارٹی میں سے اس وقت صرف 14 پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ آپ کے ساتھ ایوان میں ہیں. اس ایوان میں 8 پولیٹیکل پارٹیز حکومت کی طرف سے ہیں اور 6 پولیٹیکل پارٹیز وہ اپوزیشن میں ہیں. حکومت کی طرف جو پولیٹیکل پارٹیز ہے اس میں سے 4 ایسی پولیٹیکل پارٹیز بھی ہے جن کا صرف ایک ہی ووٹ ہے. تو چاہیے اس وقت ایسا کہ ایون فار انسٹنس میں تو کہوں گا جماعت اسلامی کو لے لے جس کا اس وقت پارلیمان میں کوئی نمائندگی نہیں ہے، لیکن ان کا وفد بھی اگر باہر جا سکتا ہے تو وہ لے کے جائے. اگر انڈیا شیخ ترور کو بھیج سکتا ہے تو پاکستان کو بھی چاہیے کہ اس پہ اپنا موقف جو ہے وہ بالکل اسٹرانگ رکھے. اور پاکستان حق پر ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخ رو کیا ہے، لہٰذا ہم یوٹیلائز کرنا چاہیے. کوئی تحریک بات بھی لا رہے ہیں اسپیکر یا پرائم منسٹر؟ نہیں، دیکھو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر یا وزیر اعظم کے خلاف میں نے سننے میں آیا، لیکن یہ صرف کسی نے فیک نیوز ہی چلوائی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے نہ تو ایسا کوئی فیصلہ کیا ہے، نہ اس وقت کوئی ایسے آندھا ایجنڈا ہے کہ ہم کوئی تحریک لے کے آ رہے ہیں. مذاکرات نے ابھی بات کی ہے حافظ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کہ یہ پرپوزل ہے اور ابھی بھی موجود ہے. ہر پولیٹیکل پارٹیز میں پروپوزل ہے، پر ایز وی اسپیک کوئی ایسا ہم نے ڈسکس کچھ نہیں کیا. سر مذاکرات کے حوالے سے کل بھی آپ نے کہا کہ اسپائل نہ کریں، آپ کن کو میسج دے رہے تھے کہ نہیں؟ دیکھو میں کسی کو میسج نہیں دینا چاہ رہا، میں نے بہت سارے میسیجز دیے. لیٹ دا میسج گو اوے. دی ریزن بینگ کہ میں یہ ضرور کہہ رہا ہوں کہ دیکھو ملک بڑی سختیوں سے گزرا، ہماری پارٹی بڑی سختیوں سے گزری. گزشتہ 3 سال سے وہ سختیاں ختم نہیں ہو رہی. ورکر، سپورٹر، عام پارلیمنٹیرین، سینیٹرز، وومن، باقی بھی لوگ اب اینڈ ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں پاکستان نے کامیابی حاصل کی، اس پہ ساری دنیا نے اور پاکستان تحریک انصاف نے مل بھر کے محب وطنی کا بہت بڑا ثبوت دیا ہے کہ ہم حکومت سے زیادہ آگے صفوں میں تھے اور ہم نے ہول ہارٹڈلی ملک کی کاز کو سپورٹ کیا ہے. تو اگر آپ بیرونی دنیا کے ساتھ ایٹ پیس ہو تو آپ آپس میں اٹوار نہیں ہو سکتے. لہٰذا ادھر بھی سیز فائر ہونے چاہیے، حالات بہتری کی طرف جائے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرے، ایک دوسرے کو ریکگنائز کرے، ایک دوسرے کے ساتھ ایک ضرور ہونا ہوگا کہ آپ یہ جس طرح کسی غیر قانونی کام جو ہمارے خلاف ہوتی رہی ہیں یہ اب ختم ہو تو بہتر ہے.